बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। मकड़ी का घर सबसे कमज़ोर होता है। इसकी मिसाल कुरान में भी दी गई है। अगर गौर किया जाए तो वाकई ऐसा ही है। नर और मादा इकट्ठे रहते हैं। जब मादा के यहाँ बच्चे जन्म लेते हैं तो वो अपने नर को मार देती है, और जब बच्चे पल जाते हैं तो वो माँ को मारकर घर से बाहर फेंक देते हैं। ये उनकी फितरत है कि उनके दिल तंग हैं। जब एक दूसरे की ज़रूरत महसूस नहीं करते तो मार देते हैं। दुनिया की मिसाल भी ऐसी ही है। फिर हमारे घरों में अना का राज है। एक दूसरे के यूं दिल तोड़ दिए जाते हैं कि एक दूसरे को कह दिया जाता है कि मैं तुम्हारे लिए और तुम मेरे लिए मर गए। हम इंसानों को तो मोहब्बत और खुलूस और दिल में वुसअत पैदा करनी चाहिए। इतना दिल छोटा नहीं करना चाहिए कि दूसरे के लिए जगह ही ना हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमारे दिलों में दूसरों के लिए मोहब्बत और वुसअत पैदा करे। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत अल आराफ की आयत नंबर 147 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी निशानियों को जिस किसी ने झुटलाया और आखिरत की पेशी का इनकार किया, उसके सारे अमाल ज़ाया हो गए। क्या लोग इसके सिवा कुछ और जज़ा पा सकते हैं? कि जैसा करें वैसा भरें। इसकी तफसीर है, ज़ाया हो गए यानी बारावर ना हुए, गैर मुफीद और ला हासिल निकले, इसलिए कि खुदा के यहाँ इंसानी सही और अमल के बारावर होने का इन्हिसार बिल्कुल दो अमूर पर है। एक ये कि वो सही व अमल खुदा के कानून शरई के पाबंदी में हो। दूसरे ये कि इस सही व अमल में दुनिया की बजाय आखिरत की कामयाबी पेश नज़र हो। ये दो शर्तें जहाँ पूरी ना होंगी वहाँ लाजमन हब्ते अमल वाक़या होगा। जिस खुदा से हदायत लिए बगैर बल्कि उससे मुंह मोड़कर बागियाना अंदाज पर दुनिया में काम किया, जाहिर है कि वो खुदा से किसी अजर की तवक्को रखने का किसी तरह हकदार नहीं हो सकता। और जिसने सब कुछ दुनिया ही के लिए किया और आखिरत के लिए कुछ ना किया, खुली बात है कि आखिरत में उसे कोई समरा पाने की उम्मीद न रखनी चाहिए, और कोई वजह नहीं कि वहाँ वो किसी किस्म का समरा पाए। अगर मेरे ममलूक ज़मीन में कोई शख्स मेरे मंशा के खिलाफ तसर्रुफ करता रहा है तो वो मुझसे सज़ा पाने के सिवा आखिर और क्या पाने का हकदार हो सकता है। और अगर इस ज़मीन पर अपने गासिबाना कब्ज़े के ज़माने में उसने सारा काम खुद ही इस इरादे के साथ किया हो कि जब तक असल मालिक उसकी जुर्रत बेजा से अगमास कर रहा है, उसी वक्त तक वो उससे फ़ायदा उठाएगा। और मालिक के कब्ज़ा में ज़मीन वापस चले जाने के बाद वो खुद भी किसी फ़ायदे का मतवक्का या तालिब नहीं है। तो आखिर क्या वजह है कि मैं इस गासिब से अपनी ज़मीन वापस लेने के बाद ज़मीन की पैदावार में से कोई हिस्सा ख्वामखा इसे दूं? आयत नंबर 148। मूसा के पीछे उसकी कौम के लोगों ने अपने जेवरों से एक बछड़े का पुतला बनाया जिसमें से बैल की सी आवाज़ निकलती थी। क्या उन्हें नजर ना आता था कि वो ना उससे बोलता है ना किसी मामले में उसकी रहनुमाई करता है, मगर फिर भी उन्होंने उसे माबूद बना लिया और वो सख्त जालिम थे। इसकी तफसीर है, यानी इन 40 दिनों के दौरान में जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तलबी पर कोहे सीना गए हुए थे और ये कौम पहाड़ के नीचे मैदानुल राह में ठहरी हुई थी। ये उस मसरियत ज़दगी का दूसरा ज़हूर था जिसे लिए हुए बनी इसराइल मिस्र से निकले थे। मिस्र में गाय की प्रस्तिश और तकदीस का जो रिवाज था, इससे ये कौम इतनी शिद्दत के साथ मुतासर हो चुकी थी कि कुरान कहता है, व उशरबू फ़ी कुलूबिहिम अल इजला, यानी उनके दिलों में बछड़ा बसकर रह गया था। सबसे ज़्यादा हैरत का मकाम ये है कि अभी मिस्र से निकले हुए इनको सिर्फ 3 महीने ही गुजरे थे। समंदर का फटना, फिरौन का गर्क होना, इन लोगों का बखैरियत उस बंदी गुलामी से निकल आना जिसके टूटने की कोई उम्मीद न थी। और इस सिलसिले के दूसरे वाक़यात अभी बिल्कुल ताज़ा थे और इन्हें खूब मालूम था कि ये जो कुछ हुआ महज अल्लाह की कुदरत से हुआ है। किसी दूसरे की ताकत व तसर्रुफ का इसमें कुछ दखल न था, मगर इस पर भी उन्होंने पहले तो पैगंबर से एक मसनूई खुदा तलब किया और फिर पैगंबर के पीठ मोड़ते ही खुद एक मसनूई खुदा बना डाला।
یہی وہ حرکت ہے جس پر بعض انبیاء بنی اسرائیل نے اپنی قوم کو اس بدکار عورت سے تشبیہ دی ہے جو اپنے شوہر کے سوا ہر دوسرے مرد سے دل لگاتی ہو اور جو شب اول میں بھی بے وفائی سے نہ چوکی ہو۔ آیت نمبر 149۔ پھر جب ان کے فریب خوردگی کا طلسم ٹوٹ گیا اور انہوں نے دیکھ لیا کہ در حقیقت وہ گمراہ ہو گئے ہیں تو کہنے لگے کہ اگر ہمارے رب نے ہم پر رحم نہ فرمایا اور ہم سے درگزر نہ کیا تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ آیت نمبر 150۔ ادھر سے موسیٰ علیہ السلام غصے اور رنج میں بھرا ہوا اپنی قوم کی طرف پلٹا۔ آتے ہی اس نے کہا، بہت بری جانشینی کی تم لوگوں نے میرے بعد، کیا تم سے اتنا صبر نہ ہوا کہ اپنے رب کے حکم کا انتظار کر لیتے؟ اور تختیاں پھینک دیں اور اپنے بھائی ہارون کے سر کے بال پکڑ کر اسے کھینچا۔ ہارون نے کہا، اے میری ماں کے بیٹے، ان لوگوں نے مجھے دبا لیا اور قریب تھا کہ مجھے مار ڈالتے، بس تو دشمنوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع نہ دے اور اس ظالم گروہ کے ساتھ مجھے نہ شامل کر۔ اس کی تفسیر ہے، یہاں قرآن مجید نے ایک بہت بڑے الزام سے حضرت ہارون علیہ السلام کی بریت ثابت کی ہے جو یہودیوں نے زبردستی ان پر چسپاں کر رکھا تھا۔ بائبل میں بچڑے کی پرستش کا واقعہ اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پہاڑ سے آنے میں دیر لگی تو بنی اسرائیل نے بے صبر ہو کر حضرت ہارون علیہ السلام سے کہا کہ ہمارے لیے ایک معبود بنا دو۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے ان کی فرمائش کے مطابق سونے کا ایک بچڑا بنا دیا، جسے دیکھتے ہی بنی اسرائیل پکار اٹھے کہ اے اسرائیل، یہی تیرا وہ خدا ہے جو تجھے ملک مصر سے نکال کر لایا ہے۔ پھر حضرت ہارون علیہ السلام نے اس کے لیے ایک قربان گاہ بنائی اور اعلان کر کے دوسرے روز تمام بنی اسرائیل کو جمع کیا اور اس کے آگے قربانیاں چڑھائیں۔ خروج باب 32 آیت 1-6۔ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر بصراحت اس غلط بیانی کی تردید کی گئی ہے اور حقیقت واقعہ یہ بتائی گئی ہے کہ اس جرم عظیم کا مرتکب خدا کا نبی ہارون نہیں بلکہ خدا کا باغی سامری تھا۔ تفصیل کے لیے ملاحظہ ہو سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 90-94۔ بظاہر یہ بات بڑی حیرت انگیز معلوم ہوتی ہے کہ بنی اسرائیل جن لوگوں کو خدا کا پیغمبر مانتے ہیں ان میں سے کسی کی سیرت کو بھی انہوں نے داغدار کیے بغیر نہیں چھوڑا ہے، اور داغ بھی ایسے سخت لگائے ہیں جو اخلاق و شریعت کی نگاہ میں بدترین جرائم شمار ہوتے ہیں، مثلاً شرک، جادوگری، زنا، جھوٹ، دغا بازی اور ایسے ہی دوسرے شدید معاصی جن سے آلودہ ہونا پیغمبر تو درکنار ایک معمولی مومن اور شریف انسان کے لیے بھی سخت شرمناک ہے۔ یہ بات بجائے خود نہایت عجیب ہے، لیکن بنی اسرائیل کی اخلاقی تاریخ پر غور کرنے سے معلوم ہو جاتا ہے کہ فی الحقیقت اس قوم کے معاملے میں یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے۔ یہ قوم جب اخلاقی و مذہبی انحطاط میں مبتلا ہوئی اور عوام سے گزر کر ان کے خواص تک کو حتیٰ کہ علماء، مشائخ اور دینی منصبداروں کو بھی گمراہیوں اور بد اخلاقیوں کا سیلاب بہا لے گیا، تو ان کے مجرم ضمیر نے اپنی اس حالت کے لیے غدارات تراشنے شروع کیے اور اسی سلسلے میں انہوں نے وہ تمام جرائم جو یہ خود کرتے تھے انبیاء علیہ السلام کی طرف منسوب کر ڈالے، تاکہ یہ کہا جا سکے کہ جب نبی تک ان چیزوں سے نہ بچ سکے تو بھلا اور کون بچ سکتا ہے۔ اس معاملے میں یہودیوں کا حال ہندوؤں سے ملتا جلتا ہے۔ ہندوؤں میں بھی جب اخلاقی انحطاط انتہا کو پہنچ گیا تو وہ لٹریچر تیار ہوا جس میں دیوتاؤں کی رشیوں، منیوں اور اوتاروں کی غرض جو بلند ترین آئیڈیل قوم کے سامنے ہو سکتے تھے، ان سب کی زندگیاں بد اخلاقی کے تارکول سے سیاہ کر ڈالی گئیں، تاکہ یہ کہا جا سکے کہ جب ایسی ایسی عظیم الشان ہستیاں ان قبائح میں مبتلا ہو سکتی ہیں تو بھلا ہم معمولی فانی انسان ان میں مبتلا ہوئے بغیر کیسے رہ سکتے ہیں؟ اور پھر جب یہ افعال اتنے اونچے مرتبے والوں کے لیے بھی شرمناک نہیں ہیں تو ہمارے لیے کیوں ہوں؟ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 151 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔